3 जनवरी को था। जी जी। उसमें आपको बताया था कि मेरी बच्ची का मसला है, आपने वजीफा भी दिया था, वो जी हम पढ़ रहे हैं। जी ये बच्ची आई है घर में, सिर्फ वीकेंड के लिए आती है, रहती है, फिर चली जाती है। असल में मैंने उस दिन भी दुख की बात कही थी। यहां से हम गए जी थे माल लेने के लिए, नस्लें चली गई हाथ से। मेरी जी बात जी ठीक है या गलत है? जी जी सही है। अपने वतन को इसलिए छोड़ा कि खुशहाली आ जाए, जी और नस्लें हाथ से चली गई। और मेरे पास ये आज की नहीं है, मैं 30 साल से ज्यादा अरसा हुआ मखलूक खुदा के मसाइल सुन रहा हूं, और यही कुछ है। जी आप कहते हैं पहले जो नहीं आती थी अब वीकेंड पे आती है। जी जी आती है, अभी फोन भी करती है। लास्ट वीक वीकेंड आई थी, उससे पहले 2 वीक पहले आई थी, है कि 2 वीक के बाद आऊंगी। अच्छा, ऐसा करें कि एक तो वो जी वजीफा जो मैंने आपको दिया, क्या वजीफा दिया था जिससे फायदा हुआ, जरा बता देंगे? एक तो है ना, या बे मूसा या बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो हम पढ़ते हैं। जी दूसरा जो आपने सूरत अखलाक की 2 जो है ना तस्वीर सुबह 2 शाम को, वो मैं भी पढ़ता हूँ, मेरी वाइफ भी पढ़ती है। वो किसको रूह? साबा काफ को, जो असहाबे काफ। साबा काफ की रूह को। असहाबे जी काफ की रूह को हदिया करना है। सूरत जी जी इखलास की 2 तस्वीर सुबह शाम। आप मेरा मशवरा माने, जी एक काम करें, ये जी हमारे जी अबकरी का मैगजीन जनवरी का, उसमें या बासितों का एक तावीज आया है, जी नेट जी पे मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लीजिए। या बासितों का वो जनवरी का है, जनवरी। जनवरी का। जी जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ जनवरी जी है जी अबकरी का मैगजीन, जी जनवरी का है। या जी बासितों का तावीज आया है, उस तावीज को जी आप खुद लिख लें, मेरी तरफ से मैंने सबको इजाजत दी हुई है। और एक जी जी तस्वीर ठीक है। पढ़ के उस तावीज पे दम भी कर दें। उस तावीज का हदिया जरूर जी दीजिएगा। वो हदिया 5 रुपए से लेकर 50 रुपए हो या 100 रुपए हो, वो आपके मुल्क की जी जी करेंसी हो या हमारे वतन की करेंसी हो, वो जरूर आप दे दें। जी उसके बाद वो जी जी लिखें आप 11 तावीज। जी आप वो 11 तावीज लिखें, और हर तावीज को जी रोजाना सख्त वजन के नीचे देना है। सख्त वजन, चारपाई बेड ना हो, क्योंकि जी बेअदबी ना हो, उस पर बैठना होता है। कोई सख्त वजन हो, जी जी रोज उस वजन के नीचे देना है वो तावीज। और एक तावीज जी किसी दरख्त से बांधना है, प्लास्टिक शॉपर में, ताकि पानी खराब ना करे, उसको वो हिलता रहे। जी और एक तावीज जी जो है, उस बेटी के कपड़ा कोई ऐसा हो, जिस्म के अंदर का कपड़ा हो, उसमें लपेट के रख दे। जी बस ये आप कर लीजिए। अगर मेरी बात आपको समझ जी ना भी आए तो बाद में रिकॉर्डिंग देख लें। और ये मैं पूरी दुनिया में जितने जी हमारे जी शुक्रिया। मुखलिसीन इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन हैं, ये मैं उनको भी अर्ज करता हूं कि अगर कोई बेटी का मसला ऐसा है कि वालिदैन को छोड़ गई है किसी के साथ, तो ये बेटी गोरे के साथ गई है, किसके साथ गई है? जी उसकी सहेलियां 2 लड़कियां हैं। उनका ग्रुप है, ये दूसरे लफ्जों में। जी जी 3 सहेलियां हैं। ठीक है, आप ये कर लीजिए, इंशाल्लाह आपको फायदा होगा। और वो वजीफा जो मैंने आपको जी दिया है वो ना छोड़िए, इंशाल्लाह आपका दिल जी ठंडा जी होगा, आपकी अमानत आपको मिलेगी अल्लाह के फजल से। उस वजीफे को मालूम यह जी होता है कि आपने थोड़ा पढ़ा है, अगर ज्यादा पढ़ते तो उसका रिजल्ट बहुत मिलता, और बहुत उसके कमालात मिलते, और मिलते हैं, बहुत मखलूक जी को जी मिलता है। उस जी वजीफे को बहुत ज्यादा पढ़े, बहुत ज्यादा पढ़े। जी जी जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक दिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, तो रब से असहाब कहफ की मुलाकात की आतों की। जिब्रील आए, अर्ज़ किया, आप इन्हें दुनिया में ज़ाहिर नहीं देख पाएंगे, अलबत्ता अपने अकाबिर सहाबा में 4 सहाबियों को उनके पास भेज दें, ताकि आपका पैगाम उन तक पहुँचाएँ और उन्हें ईमान लाने की दावत दें।
اے جبریل کیا اس کی کیا صورت ہوگی؟ میں اپنے صحابہ کو ان کے پاس کیسے بھیجوں؟ تو حضرت جبریل نے عرض کیا اپنی چادر بچھائیے، ایک طرف صدیق اکبر، دوسری طرف فاروق اعظم، تیسری طرف علی المرتضی اور چوتھی طرف ابو ذر غفاری کو بٹھا دیجیے، پھر اس ہوا کو بلائیں جسے اللہ نے سلیمان علیہ السلام کے لیے مسخر کیا تھا، اور اس چادر کا یہ چاروں کونوں پکڑ لیں۔ آپ نے حکم دیا کہ ان چاروں صحابہ کرام کو اٹھائے اور اس غار تک پہنچائے۔ ایسا ہی ہوا، ہوا نے آپ کی چادر مبارک کو اٹھایا، چاروں صحابہ کو آرام و سکون سے بیٹھے رہے، دیکھتے ہی دیکھے چادر آنکھوں سے ان چاروں صحابہ سمیت اوجھل ہو گئے۔ اصحاب کہف کے غار کے پاس ہوا نے چادر کو زمین پر رکھا اور صحابہ کرام نے غار کے قریب پہنچ کر منہ سے پتھر ہٹایا۔ اندر روشنی پہنچی تو اصحاب کہف ان کا عاشق کتا جو ان کے ساتھ آرام کر رہا تھا ہلکی سی آواز نکالی، گویا اس نے غار میں داخل ہونے والوں کو بغیر اجازت داخل ہونے سے خبردار کیا اور باہر آیا۔ لیکن جب اولیاء اللہ کے اس عاشق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پیاروں کو دیکھا تو ان کے قدموں کے بوسے لینے لگا اور دم ہلانے لگا، اور چاروں صحابہ غار کے اندر گئے اور سو رہے ہوئے اصحاب کہف کو سلام پیش کیا۔ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ان اصحاب کہف کو بیدار کر دیا۔ انہوں نے جواب دیا، انہوں نے اپنا تعارف فرمایا بے شک اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ لوگوں کو سلام ارشاد فرمایا ہے۔ انہوں نے کہا ہاں ہماری طرف سے بھی اللہ اس کے رسول کو حضرت محمد کو جب تک زمین و آسمان میں سلامتی نازل ہو اب سب پر بھی۔ پھر وہ سب لوگوں کو بیٹھ کر باتیں کرتے رہے، ان سب نے سلام بھیجا اور باتیں کرتے رہے۔ اصحاب کہف پر ایمان لے آئے، اصحاب کہف سرکار پر ایمان لے آئے اور دین اسلام کو قبول کیا اور فرمایا ہماری طرف سے آقا کی بارگاہ میں سلام پیش کیجیے۔ پھر اپنی جگہوں پہ دوبارہ لیٹ گئے اور اللہ پاک نے ان پر حضرت امام مہدی رحم اللہ تعالی علیہ کے ظاہر ہونے تک نیند طاری فرما دی، اور امام مہدی جب ظہور فرمائیں گے تو انہیں سلام کریں گے اور ایک بار پھر بیدار فرمائیں گے اور قیامت تک کے لیے سو جائیں گے۔ چاروں صحابہ واپس اسی طرح تشریف لائے، چادر کے کونے پکڑے، ہوا کو امر ہوا اور واپس حضور کی بارگاہ میں تشریف لائے اور سارے احوال حضور کی بارگاہ میں عرض کیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہ اکبر، اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، یا الہ العالمین میرے رشتہ داروں اور میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے محبین کے مابین کبھی جدائی نہ ڈالنا۔ جو مجھ سے محبت کرتا ہے، میرے اہل بیت سے محبت کرتا ہے، اس کا حامی، اور جو میرے اصحاب سے محبت کرتا ہے سب کی مغفرت فرما۔ یہ چیز جو حضور نے میرے آقا نے فرمائی ہے، میں اس بارے میں تھوڑی سی آپ کی خدمت میں درخواست کروں گا۔ بہت بڑا عمل دے دیا۔ اصحاب کہف کا عمل جدائی کو دور کرنے کا عمل ہے، اصحاب کہف کا عمل نفرتوں کو ختم کرنے کا عمل ہے، اور اصحاب کہف کا عمل، اصحاب کہف کے نام ہے الہی بحرمت یملیخا مکسل مینا کشف تب یونس ازرافت یونس کشافت یونس یوانس بوس و کلبہم قطمیر، کتا ان کا۔ یہ نام ایسے کمال نام ہیں جو ان ناموں کو پڑھے گا، کثرت سے پڑھے گا، جدائیاں، نفرتیں، جادو کا تو آخری علاج ہے۔ اور میں جہاں آگ لگی ہے اس کاغذ کو لکھ کے اس میں ڈال دیں، آگ بجھ جاتی ہے۔ وہ آگ پیٹرول کی ہے، لکڑیوں کی ہے، کمرے کے گھر کی ہے، یہ وہ آگ دلوں کی ہے، نفرتوں کی آگ۔ اور مشکلات کے حصول، پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے، نفرتوں کو ختم کرنے کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے، وسعت کے لیے بہت کمال عمل ہے اصحاب کہف کا عمل۔ میں سالہ سال سے بتا رہا ہوں اور سالہ سال سے اس کو اللہ کی مخلوق کو دے رہا ہوں۔ آپ بھی ضرور اس کو کریں، میری طرف سے اجازت ہے۔ اصحاب کہف کے نام ایک تسبیح پڑھ لیا کریں صبح شام، ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ لیا کریں، ویسے ہی پڑھتے رہیں، کاغذ پہ لکھ کے اس کے تعویذ بنا کے گلے میں ڈال لیں، پانی میں پئیں، مختلف طریقوں۔ پانی تھی، داڑھ نکالنے والا عاجز آ گیا، آخر کار وہ اپنے سینئر کے پاس گیا، اس نے کہا اس سے پوچھ کو اس کے پاس تعویذ تو نہیں ہے۔
इसके पास कोई तावीज तो नहीं? कहने लगा नहीं मेरे पास तो कोई तावीज नहीं। कि नहीं, कहाँ सोचा मेरे पास 625 बिस्मिल्लाह जो तस्बीह खाने में साल के बाद लिखा जाता है वो है। कहा कि उसको कोई ये निकाल। क्यों? 625 बार बिस्मिल्लाह आते ही कोई चीज जा नहीं सकती, जाय नहीं हो सकती। वो दांत है, वो दौलत है, वो रोटी है, वो रिस्क है, वो जेब है, वो क्या है, वो क्या है, वो क्या है।